बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत टुडे यूट्यूब चैनल अशरफ सहेल ऑफिशियल पर। नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात। नाज़रीन, बहुत अरसा पहले से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का पाकिस्तान बचाओ मार्च चल रहा था, जिसको हुकूमत ने जहलम के करीब से रोका हुआ था। तो आज इस मौजू पे बात करते हैं और इनके जो मुआहदा हुआ है उस पे बात करते हैं। ये मौजू पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, रोज़नामा मशरिक़ के ग्रुप एडिटर हैं जनाब अशरफ सहेल साहब। तो उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि आखिर इस मुआहदे के पीछे क्या वजूहात हैं और ये मुआहदा क्या पाकिस्तान में एक मुस्बत तब्दीली लेके आएगा या जिस तरह से हालात अभी आउट ऑफ कंट्रोल चल रहे हैं इसी तरह चलते रहेंगे। सर, आज के मौजू पे बात करते हुए मैं पहले आपसे ये डिस्कस करना चाहूँगा कि इस मुआहदे में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के वतन वापसी के लिए इक़दामात करने पर एक तजवीज़ आई थी और इसको एक्सेप्ट किया गया हुकूमत की जानिब से। तो आपकी क्या राय है इसमें? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़म डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की आपने बात की और जब से ये इशू सामने आया हुआ है, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जब से अरेस्ट हुई हैं वहाँ से, आपको अगर याद हो तो गज़नी में ने गिरफ़्तार किया गया था डॉक्टर आफिया को और फिर इन्हें वो ले गए थे अमेरिका और अमेरिकन कानून के मुताबिक उनको उन्होंने सज़ा दी। लेकिन पाकिस्तान में, पाकिस्तान के लोगों में और पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं अक्रॉस द बोर्ड, बेशक वो सियासी हैं या मजहबी हैं, उनमें एक सोच पाई जाती है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो सी हैं वो पाकिस्तान की बेटी हैं। पाकिस्तान के अवाम भी उनको रिस्पेक्ट देते हैं और पाकिस्तान ख़ुद हुकूमत पाकिस्तान भी ये चाहती है कि आफिया सिद्दीकी जो हैं उनको वतन वापस लाया जाए। अगर उनकी कोई कानूनी हैसियत है या इस तरह का मामला है तो उसको पाकिस्तान में भी देखा जा सकता है। तो इसके ऊपर तहरीक लब्बैक ने जो पॉइंट उठाया, जिस नुक्ते पर बात की, और वो चूँकि उनकी जो सियासत है और उनकी जो सरगर्मियाँ हैं, जो एक्टिविटीज़ हैं, वो चूँकि घूमती भी दीन और शरीयत और नमूसे रिसालत जो है उसके गिर्द हैं, तो उस लिहाज से उनका मुतालबा बहुत जायज़ रहा। और हुकूमत ने अगर इसको एडमिट किया है और इसको इंडोर्स किया है कि हुकूमती सतह पर डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के लिए कोशिश की जाएगी कि उन्हें वतन वापस लाया जाए, तो ये एक अच्छी बात है, खुश आइंद बात है। लेकिन मैं यहाँ पे एक बात बता दूँ आपको कि ये जो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी वाला चैप्टर है ना, इससे हमें सीखने की भी ज़रूरत है। आपको याद होगा कि रेमंड डेविस को यहाँ पे पकड़ लिया था हुकूमत पाकिस्तान ने, फिर उनको कैसे यहाँ से निकाला गया। ये फ़र्क है जी, मुल्कों की जो सोवरेनिटी है उसका और रियासतों के अंदर जो कानून की बालादस्ती है उसका, कि यूएस में जो कानून है वो लोग अपने कानून के मुताबिक जो भी एविडेंस उनकी अदालतों में दी गई हैं उन्होंने उसके मुताबिक स्टैंड लिया और उस पर वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे हैं। हमें भी अपने मुल्क के अंदर कानून की बालादस्ती के लिए काम करना चाहिए। ये बुनियादी सोच है जिसको इख्तियार करने की ज़रूरत है। और याद रखें कि जब हम कानून की बालादस्ती को टॉप ऑफ द लिस्ट रखेंगे तो इस तरह के मसाइल जो उनसे हैं शायद हमें उनका सामना ना करना पड़े, ना आफिया सिद्दीकी वाले मामले में, ना नामूसे रसालत वाले मामले में, ना खुदा ना खास्ता महंगाई वाले मामले में। ये किसी भी इशू के ऊपर ये सारे इशू जो उनसे हैं वो इट सेल्फ बड़ी हद तक रिजॉल्व हो जाएंगे अगर पाकिस्तान में कानून की अक्रॉस द बोर्ड हाकमियत को यकीनी बना लिया जाए। सर, आपने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के रिहाई के हवाले से बात की। मैं थोड़ा सा ये भी जानने की कोशिश करूँगा कि आप हमारे नाज़रीन को अगर बताएं कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को कब और कैसे, कहाँ से और क्यों गिरफ़्तार किया गया था? डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो को अपना 9/11 के बाद आई थिंक सो कि 2003 में मेरा ख्याल है कि वो बिल्कुल ही कराची से वो उनको एक तरह से गायब कर दिया गया था। अपने बच्चों के साथ ही वो मंज़र से गायब हो गई थी। फिर मुझे अब इस वक्त साल तो नहीं याद, लेकिन विदिन कुछ साल के बाद वो गज़नी में उन्हें गिरफ़्तार किया गया, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को। और गज़नी में उनके ऊपर वो पुलिस कस्टडी में थी, उनसे इन्वेस्टिगेशन हो रही थी ग़ालिबन बगराम में, कि उन पर ये एलिगेशन किया कि उन्होंने एमुनेशन के साथ, असलहे के साथ, बंदूक के साथ अमेरिकन जो सोल्जर्स हैं उनके ऊपर हमला किया था, उनको उन्होंने फ़ायर किया था
اور اس بنیاد پر ان کی گرفتاری ہوئی اور امریکہ میں لے جایا گیا. انہوں نے اگرچہ امریکن کورٹس میں اس ایلیگیشن کو ایکسیپٹ نہیں کیا, انہوں نے اس کو قبول نہیں کیا تھا کہ میں نے ایسا کیا ہے, نہ ہی ان کے اوپر دہشت گردی کے الزامات تھے. خالد محمد جون سے ہیں, وہ القاعدہ کے بڑے سرگرم لیڈر تھے, ان کے ساتھ ایک ریلیشن کا دہشت گردی کے لیے ان کی معاملہ تھا, اس کے حوالے سے ساری چیزیں تھیں, لیکن انہوں نے ان کو نہیں مانا. ویسے بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عافیہ صدیقی جون سی ہیں وہ بہت پڑھی لکھی جیسے کہہ لیں کہ خاتون ہیں, پی ایچ ڈی ہیں, اور انہوں نے پی ایچ ڈی یو ایس سے کی ہوئی ہے, امریکہ سے ہی پی ایچ ڈی کر کے وہ پاکستان آئی تھی. سر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے حوالے سے جو یہ معاہدہ ہوا ہے تحریک لبیک پاکستان اور حکومت پاکستان کے درمیان, جی کیا یہ معاہدے کی حد تک ہی رہے گا یا اس پہ عمل درآمد بھی ہو پائے گا؟ دیکھیں عمل درآمد تو دیکھیں پاکستان کو عمل درآمد کے لیے کوشش کرنی چاہیے. جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے بھی کوشش ہوتی رہی ہے مختلف حکومتوں میں سے, کوئی بھی ایسی میرا نہیں خیال ہے کہ حکومت ہوگی سوائے کسی ڈکٹیٹرشپ کے کہ جس میں عافیہ صدیقی کے اوپر کوئی سٹینڈ نہیں لیا گیا یا ان سے نیگوشیٹ نہیں کیا گیا امریکہ کے ساتھ. اور یہ بات ہوتی رہی ہے پہلے بھی اور اب بھی ہوتی رہے گی, لیکن اس کی جو ایک عملی شکل ہے نا, اس کا جو آؤٹ کم ہے وہ امریکن لا اور ان کے مطابق ہی ہونا ہے. اگر وہ چاہیں گے کہ ہمیں وہ فیسیلیٹیٹ کریں تو پھر ہی ہوگا. ابھی ریسنٹلی ایک ڈیولپمنٹ ہوئی بھی ہے کہ ان کی بہن جو سی ہیں عارفہ صدیقی, ان کی ملاقات ہوئی ہے امریکہ میں اپنی بہن کے ساتھ. وہ بتا رہی ہیں کہ ان کی حالت اچھی نہیں تھی. ظاہر ہے کہ جب وہ اتنی بڑی قید 84 ایئرس کی ان کو سنٹینس ہے, 84 سال کی قید ہے, 86 ایئر کی, چلیں 4 یا 6 جو بھی ہے, تو اتنی لمبی سنٹینس ہے. اور ظاہر ہے کہ جیل میں جو حالات ہوتے ہیں, جو معاملات ہوتے ہیں, اس کے مطابق وہ فیس کر رہی ہیں. اور وہ پاکستان کے لیے بہرحال یہ ایک میٹر آف آنر بھی ہے اور اس کو ریزالو ہونا چاہیے. یہ حکومتی سطح پر, سفارتی سطح پر, سیاسی سطح پر انگیج کیا جانا چاہیے. اس میں جذباتی ہونے سے زیادہ بہتر یہ ہوگا کہ ہم لاجیکلی کام کریں. سر تحریک لبیک پاکستان کا جس کا موٹو ہمیشہ سے ناموس رسالت کا تحفظ رہا ہے, تو تحفظ ناموس رسالت کے لیے انہوں نے بہت سارے اقدامات پہلے بھی کیے ہیں اور ہمیشہ وہ حکومت سے یہی مطالبہ کرتے رہے ہیں کہ جو بھی کوئی ناموس رسالت کے حوالے سے گستاخی کرتا ہے یا پھر اس طرح کا کوئی بھی مواد سوشل میڈیا پہ خاص طور پہ آتا ہے, اس کے حوالے سے حکومت اقدامات کرے. تو یہ بہت اچھا اقدام ہے, میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. تو اس جو اب معاہدہ ہوا ہے اس میں بھی انہوں نے سوشل میڈیا سے یہ غیر موزوں مواد ہٹانے کے حوالے سے حکومت سے ایک کوشش کی تھی, جس کا نتیجہ اچھا نکلا کہ حکومت نے اس پہ اوکے کیا ہے. تو کیا واقعہ ہمیں کس طرح کا مواد جو ناموس رسالت کے حوالے سے ہٹانا چاہیے؟ اس حوالے سے میں تھوڑا سا آپ کو بتاؤں اعظم, مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ آپ ہیں یا میں ہوں, آپ نے بھی اپریشیٹ کیا, میں بھی اپریشیٹ کرتا ہوں, پاکستان کا کون سا ایسا شخص ہے جو باہوش ہے اور اس کو سمجھ بوجھ ہے, یا ایسا کوئی شخص ہے جو مسلمان ہے بے شک وہ کمزور ترین ایمان کی حالت میں, وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور ان کی عزت اور ان کی جو وقار ہے اس کے اوپر اس کے اندر تڑپ نہیں ہے. کوئی ایسا بندہ ہے, کوئی ایسا شخص نہیں ہے. پاکستان کی جو آبادی ہے اس کا مور دین 98% آپ کہہ لیں کہ 97-98% اگر ہم اس کو بہت نیچے بھی لے جائیں تو مسلمان ہیں. اور مسلمان, ہر مسلمان جو سا ہے وہ کسی بھی شکل میں کمزور ترین ایمان کی حالت میں بھی ہے, تو اس کی جو بنیادی اس کا جو ایمان ہے نا, وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان کے ساتھ غیر مشروط عقیدت کے بغیر مکمل ہو ہی نہیں سکتا. تو ایک تو یہ بات ہے. پھر اس معاملے کے اوپر ہمارے یہاں پہ قانون سازی بھی ہے, 295A-B-C کی شکل میں قوانین موجود ہیں, توہین رسالت پر بھی ہیں, توہین مذہب پر بھی ہیں, اور جو اکابرین امت ہیں ان کے اوپر بھی ہیں, بلکہ دوسرے مذاہب کے جو قابل احترام شخصیات ہیں ان کی بھی عزت کے بارے میں بات ہے. تو یہ جو ایٹیچیوڈ ہے, یہ رویہ جو سا ہے تحریک لبیک کا, اس لحاظ سے تو ہم اس کو پاکستان میں زیادہ تر جو لوگ ہیں ان کا تعلق سواد اعظم سے ہے اور وہ سنی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں, اور سنی مسلک میں ظاہر ہے, میں تو پہلے بھی بات کی ہے کہ وہ یہ سنی یا غیر سنی کا معاملہ ہی نہیں ہے. جب ایک مسلمان ہے تو اس کا جو تعلق ہے اپنے رسول کے ساتھ, اپنے نبی کے ساتھ, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ, وہ بہت ہی
غیر مشروط ہے اور یہ قابل رشک ہے، اور پاکستانی مسلمانوں کا کہیں زیادہ بہتر ہے کسی بھی دوسری دنیا کے مسلمان کے مقابلے میں. میں سمجھتا ہوں اور مجھے اس پر فخر بھی ہے. مطلب بات کرنے کا یہ ہے کہ اس کو ہم اپنے معاشرے کے اندر اگر ہم ایک ایجنڈے کے طور پر لے کر آئیں گے اور اس پر اگر ہم شور کریں گے تو بہت سارے ایسے حلقے جو ملک کے اندر نہیں ہیں، تو ملک کے باہر ہیں، ان کو موقع ملے گا، وہ ہمیں تنگ کریں گے، وہ ہمارے ساتھ پھر شرارت کریں گے. انہیں پتہ ہے کہ یہ پھر جذباتی ہیں تو وہ کوئی ایسی چھیڑ خانی ہمارے ساتھ کریں گے. اس موضوع کو بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری تاریخ میں، دین کی تعلیمات میں، شریعت میں، قرآن میں، حدیث میں، اکابرین امت کی کتابوں میں ایسے دلائل موجود ہیں، ایسی منطق موجود ہے کہ ہم بہت ہی مدلل انداز میں، بڑے مدبرانہ انداز میں اگر کہیں پر کوئی توہین رسالت کے اوپر بات ہوتی ہے تو ہم اس کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کے اوپر ہمیں کہیں زیادہ بڑھ کر، جذبات تو اپنی جگہ پر ہیں لیکن اس سے کہیں زیادہ بڑھ کر علم سے، عقل سے، منطق سے، دلیل سے، ڈائلاگ سے اور مذاکرات سے بات کو آگے لے کر جانا چاہیے. یہ توہین رسالت کا مسئلہ جو ہے پاکستان سے زیادہ ہمیں انٹرنیشنلی اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. لیکن جو میں نے ابھی بتایا، اس کے جو پیرامیٹرز آپ لوگوں کے سامنے رکھے کہ وہ اس میں یہ ہے کہ ہم دلائل سے ثابت کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو غیر مسلم ہے، جو مسلمان ہے ہی نہیں ہے، اس سے ہم کیا توقع کر سکتے ہیں کہ وہ ہمارے دین کے بارے میں یا ہمارے اکابرین کے بارے میں کیا سوچے گا. تو اس چیز کو بھی ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے. جہاں تک پاکستان ہے تو پاکستان میں جتنا ہم زور لگاتے ہیں توہین رسالت کے اوپر، اس سے کہیں زیادہ لاجیکلی اور قانونی طور پر ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جو قانون ہے توہین رسالت کے اوپر، اس کا منصفانہ، شفاف اور ایک دیانتدارانہ استعمال. ہمارے یہاں پہ میں یہاں پر یہ بھی کہتا چلا جاؤں گا کہ توہین رسالت کو بدقسمت مسلمان اکثریت میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ بڑے ہی مفاد پرست ہیں، جن کو شاید کسی چیز کی عزت اور حرمت کا احساس ہی نہیں ہے. وہ اس کو الزام تراشی کی شکل میں بھی لے کے آ جاتے ہیں اور لوگوں کے جذبات سے کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسے بہت سارے واقعات ہوئے ہیں کہ جس میں ہم نے توہین رسالت کے اوپر کسی مجمع نے، کسی موب نے، کسی جلوس نے لوگوں کو مار ڈالا، قتل کر ڈالا، ان کو گھسیٹا گیا سڑکوں کے اوپر، اور بعد میں پتہ چلا کہ اس بندے نے تو ایسی بات کہی نہیں تھی، یا ایسا پتہ چلا کہ وہ تو بندہ فاتر العقل تھا، وہ تو پاگل تھا، مجذوب تھا، یا پھر ہمیں یہ پتہ چلا کہ کسی نے جان بوجھ کر اپنے بغض اور اپنے حسد کو لے کر اس بندے کو، جسے کہا جا سکتا ہے کہ ٹارگٹ کیا. ابھی پچھلے دنوں چکوال میں واقعہ ہوا کہ ایک بینک مینیجر کو اس کے گارڈ نے مار دیا، اور بعد میں پتہ چلا کہ وہ گارڈ جو ہے وہ اس بینک مینیجر سے تنگ تھا اور اس نے توہین مذہب کا اور توہین رسالت کا ایک آڑ لے کر اس کو مار ڈالا، اور لوگ اس کو ہیرو کے طور پر لے کر جا رہے ہیں. تو اس طرح کے رویے جو ہیں یہ ہمارے جو کردار ہے، میں بلکہ درخواست کروں گا تحریک لبیک کے جو اکابرین ہیں ان سے بھی کہ ان پہلوؤں پر بھی توجہ دیں کہ جہاں پہ ہم یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ناموس رسالت کی توہین ہے کہ ہم ناموس رسالت کے نام پر اپنے بغض اور اپنی اناد کو اور اپنے جسے کہا جا سکتا ہے کہ جو تھرڈ کلاس ہمارے جو جذبات ہیں ان کی تسکین کرنے کی کوشش کریں، یا ہم کسی کو ریونج کا نشانہ بنائیں. اس کے اوپر بھی جس طرح سے تحریک لبیک بات کرتی ہے ناموس رسالت کی، ہم ان کے ہر شخص ان کے ساتھ ہیں. بلکہ پاکستان کی جو غیر مسلم اقلیتیں ہیں، میں یہاں پر یہ بات کہوں گا کہ وہ بھی احترام نبوت کے معاملے میں ان کی بھی میجورٹی کسی سے کم نہیں ہے، بہت احترام کرتے ہیں، بڑی عزت سے بات کرتے ہیں. ہاں چند عناصر ہوتے ہیں جو شر پسند ہوتے ہیں، وہ ہر معاشرے میں ہوتے ہیں، وہ مسلمانوں کے اندر بھی ہیں، غیر مسلموں کے اندر بھی ہیں. ہاں ان لوگوں کو ہمیں سنب کرنے کی ضرورت ہے، ان کو پکڑنے کی ضرورت ہے، ان پر گرپ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن وہ گرپ اگر لاجک کے ساتھ ہوگی تو وہ کہیں زیادہ اچھی گرپ ہوگی ان کمپیئر ٹو دیٹ کہ ہم اشتعال انگیزی میں آ کر یا غصے میں آ کر کوئی ایسا قدم اٹھائیں کہ جس پر ہمیں دنیا بھر سے ایک بدنامی اور رسوائی کا بھی سامنا کرنا. سر آج کا آخری پوائنٹ، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستانی عوام بڑے عرصے سے مہنگائی کا سامنا کر رہی ہے، تو اب ان کے لیے ایک خوشخبری بھی آنے والی ہے کہ حکومت اور ٹی ایل پی کے درمیان جو معاہدہ ہوا ہے اس میں یہ طے پایا ہے کہ 30 جون اور 15 جولائی کو پیٹرولیم مصنوعات میں خاطر خواہ کمی کی جائے گی. ان کی قیمتوں میں جو پہلے بہت زیادہ اضافہ کیا جا رہا تھا، اسی طرح سے
कमी का अब मुआहदा हुआ है, तो क्या इस पे अमल दरामद भी हो पाएगा आपके ख्याल में, या फिर ये सिर्फ मुआहदे की हद तक ही रहेगा? आप क्या देखें, समझते अपना हैं? आज़म बड़ा ये एक इम्पोर्टेंट नुक्ता है, बड़ा अहम पॉइंट है, और मैं ये समझता हूँ कि तहरीक लब्बैक ने इस नुक्ते के ज़रिए से ये साबित किया है कि वो महज मज़हब या मजहबी जो जज्बात हैं उनके गिर्द नहीं, जिसे कह लें कि मूव कर रहे, बल्कि अवाम के जो मसाइल हैं उन पर भी वो बात कर रहे हैं। और मैं यहाँ पर यह भी बताता चलूँ कि एक आम आदमी का जो मसला है, जो मुईशत का मसला है, अगर वो मसला हल हो जाए तो दीन के मसाइल भी हल हो जाएंगे। मैंने शुरू में भी बात कही थी कि अगर हम कानून की बालादस्ती को यकीनी बना लें तो ये मुआशी मसाइल भी हल हो जाएंगे और दीनी मसाइल भी हल हो जाएंगे। और तहरीक लब्बैक ने बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा पॉइंट दिया। मैं ये समझता हूँ, गालिबन बुल्ले शाह का शेर है, वो कहता है कि 5 रुकन इस्लाम दे तो 6वां रुकन टुक, यानी रोटी, जे ना होवे टुक तो बाकी जाते सारे मुक। कुछ इस तरह का उनकी शायरी है कि अगर भूखा इंसान है तो फिर उसके लिए कोई मज़हब और दीन भी कोई हैसियत नहीं रखता, फिर वो कुफर तक चला जाता है। तो अगर हम लोगों को रिलीफ देने की बात करते हैं, वो तहरीक लब्बैक हो या कोई भी हो, तो ये बहुत एक वंडरफुल और अमेजिंग, जिसे कहा जा सकता है कि बात है, बहुत अच्छी बात है। इसके ऊपर तहरीक लब्बैक की क़यादत ने आवाज़ उठाई, वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। इसके ऊपर भी लोग उनके साथ हैं और बिलाशुबा लोगों की बड़ी तादाद उनसे, जैसे कहा जा सकता है कि उनको पसंद भी करती है, उनके फ़लसफ़े और उनकी फ़िक्र के हवाले से भी। तो इसमें अगर उन्होंने शामिल किया महंगाई को, और हुकूमत ने भी अगर उनको यकीन दहानी कराई है कि 30 जून को और 15 जुलाई को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम की जाएंगी, तो ये एक ऐसा नुक्ता है कि अगर ये कीमतें कम हो जाती हैं, अगर मज़ीद आपने देखा कि पिछले दिनों के 12 रुपये तक कम हुआ पेट्रोल और डीज़ल में ज़्यादा कमी हुई, तो उससे असर आया, फ़र्क पड़ा ट्रांसपोर्ट किरायों से लेकर रोटी की कीमत तक। और अब अगर 30 जून को और 15 जुलाई को ये कीमतें और भी कम होती हैं, और होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए। अब तो IMF का भी डंडा जो सा है वो गायब हो गया कि उनके मुतालबात हम सर के ऊपर सवार करें, उनके साथ हमारे मामला मान ही नहीं रहे हैं। तो हुकूमत को एक बड़ा स्टेप लेना चाहिए, जहाँ पर रिलीफ दिया जा सकता है वो देना चाहिए। तहरीक लब्बैक के साथ उनकी अगर कमिटमेंट हुई है तो उसको पूरा किया जाना चाहिए। अगर पेट्रोलियम मसनूआत जो सी हैं वो सस्ती होती हैं तो नतीजे में ओवरऑल चीज़ों की जो कीमतें हैं, अशाए खुरोनोश हों या ज़रूरत की चीज़ें हों, उनकी कीमतों में कमी आएगी, और होना भी चाहिए। ये सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों तक इसको महदूद नहीं होना चाहिए, बल्कि ये ट्रिकल डाउन होनी चाहिए चीज़ें कि इनके असरात नीचे तक जाएँ। दाल, चीनी, सब्ज़ी, आटा, हर चीज़ सस्ती हो ताकि लोगों को रिलीफ मिले। वैसे भी आगे इलेक्शन का माहौल आ रहा है, तो हुकूमत को इस पॉइंट को भी अपने जहन में रखना चाहिए। यकीनी तौर पर उनके जहन में होगा भी। बजट भी इस तरह से आया कि जिसमें आवाम के लिए रिलीफ दिखाई दे रहा है अदाद शुमार में। वो अदाद शुमार जो उनसे हैं उन्हें प्रैक्टिकल शक्ल दी जानी चाहिए जितना भी मुमकिन हो सकता है। तो ये एक अच्छा नुक्ता है, और ये नुक्ता जो उनसे है वो 15 जुलाई तक नहीं रहना चाहिए, बल्कि 15 जुलाई से आगे जाना चाहिए। और इस मुतालबे को और इसकी कबूलियत को या मानने को महज पेट्रोलियम मसनूआत तक नहीं होना चाहिए, बल्कि इसका फैलाव ज़्यादा होना चाहिए ताकि लोगों को मैक्सिमम रिलीफ मिले। लोग रिलीफ में होंगे तो उनका ईमान भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, वो ज़्यादा बेहतर मुसलमान भी बन जाएंगे। लेकिन भूखे लोग जो उनसे हैं वो फिर किसी भी चीज़ से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं रहता। तो ये अच्छा नुक्ता है, अच्छा पॉइंट है। तहरीक लब्बैक ने इसको उठाया है, इस पर हम उनको मुबारकबाद भी देते हैं, हम उनको इंडोर्स भी करते हैं कि इस मामले में उन्हें करना चाहिए। और यहाँ पर मैं जाते जाते एक और भी बात कहूँगा कि ज़रूरी नहीं है कि हमने सड़कें ही बंद करके मुतालबात मनवाने हैं, बल्कि ज़्यादा ज़रूरी ये है कि हम बहुत बेहतर अंदाज में सड़कों के किनारे पर खड़े होकर भी मुतालबात को मनाया जा सके। तो ये मैं इसके ऊपर कहूँगा, ये अच्छा पॉइंट है। सर बहुत शुक्रिया, आप मेरे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। नाज़रीन अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।